बुलेटिन के आगाज़ पे आपको बताएं कि सिंध में सनती इनकलाब लाने का मिशन वज़ीर आला मुराद अली शाह ने धाबीजी स्पेशल इकनॉमिक जोन पर काम तेज़ करने का हुक्म दे दिया। कहा सनती प्लाटों की फ़रोख्त मार्च में शुरू की जाएगी। जबकि गैस की फराहमी का अमल मुकम्मल हो गया है। बिजली मुहैया करने का काम 70% मुकम्मल हो चुका, 50% सड़कें भी बन गई। पानी पहुंचाने का काम 30% मुकम्मल है। सनती जोन को 10 MGD पानी की लाइन देने की हिदायत की गई है। वज़ीर मनसूबाबंदी को मार्बल सिटी पर भी काम तेज करने का हुक्म दिया। और नाजरीन, महंगाई की चक्की में पिसे आवाम के लिए बुरी खबर है। हुकूमत ने LPG की कीमत में फ़ी किलो ₹3.68 का इजाफा कर दिया। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। ओगरा ने LPG की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक LPG की नई फ़ी किलो कीमत ₹3.68 इजाफे से ₹253.97 मुकर्रर हो गई। LPG के 11.8 किलोग्राम सिलेंडर की नई कीमत ₹2,997 हो गई। महंगाई के सताए अवाम पर पेट्रोल बम गिराने की तैयारी। ओगरा की पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे की तजवीज़ पेश। ज़राए के मुताबिक लागत बढ़ने पर फ़ी लीटर पेट्रोल ₹1.24 महंगा करने की तजवीज़ दे दी गई, जबकि हाई स्पीड डीजल ₹4.49 महंगा करने की भी तजवीज़ मंजूरी के बाद इतलाक 1 फरवरी 2025 से होगा। रिपोर्ट करेंगे अशरफ खान। में दूसरी बार पेट्रोलियम मसनूआत महंगी करने की तजवीज़। ज़राए के मुताबिक लागत बढ़ने पर फ़ी लीटर ₹1.24 महंगा करने की तजवीज़ दी गई। मंजूरी के बाद पेट्रोल ₹256.13 से बढ़कर ₹297.37 फ़ी लीटर हो जाएगा। फ़ी लीटर हाई स्पीड डीजल ₹4.39 महंगा करने की तजवीज़। स्पीड डीजल ₹260.95 से बढ़कर ₹265.44 हो जाएगा। ज़राए के मुताबिक 1 लीटर मिट्टी का तेल ₹5.93 और 1 लीटर लाइट डीजल ₹5.05 इजाफे करने की तजवीज़ दी गई है। मंजूरी मिलने के बाद नई कीमतों का इतलाक 1 फरवरी 2025 से होगा। नई कीमतों पे अगले 15 रोज तक अमल दरामद होगा। अशरफ खान, सिटी 21। शामिल करेंगे खेल के मैदान से। 19 जनवरी से जमेगा खेल। चैंपियंस ट्रॉफी में शाहीन कर देंगे सबको फेल। PCB ने आलमी इवेंट के लिए 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। जारे बल्लेबाज साइम अयूब की जगह फहर जमान को टीम में शामिल कर लिया गया। फहीम अशरफ, खुशदिल शाह, सऊद शकील की भी टीम में वापसी होगी। मोहम्मद रिजवान कप्तान, सलमान अली आगा नायब कप्तान होंगे। सिंध की सरकारी जामियात में असातिज़ा का एहतजाज 12वें रोज़ में दाखिल हो गया। फपवासा की कॉल पर सिंध की जामियात में क्लासेस का बायकॉट जारी है। फपवासा पाकिस्तान की जानिब से मुल्क भर की जामियात में यौम सियाह मनाया जा रहा है। जबकि फपवासा सिंध ने कहा कि वज़ीर आला सिंध तरमीमी एक्ट फौरी मनसूख करें। सिंध की सरकारी जामियात में ब्यूरोक्रेट्स VC कबूल नहीं किए जाएंगे। एक्ट की मनसूखी तक सिंध की जामियात में तदरीसी अमल गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुअत्तल रहेगा। सिंध प्रोफेसर्स एंड लेक्चरर्स एसोसिएशन ने भी कॉलेजेस के बॉयकॉट का इंदिया दे दिया। जामियात के बाद कॉलेजेस में भी क्लासेस के बायकॉट का सिलसिला शुरू किया जाएगा। और नाजरीन, MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान शिकवा जवाब शिकवा का सिलसिला रहता है। ये सियासत के मैदान में होता रहता है। गवर्नर सिंध मोहम्मद कामरान खान टेसोरी कहते हैं कि दोनों जमातों के दरमियान मुफाहमत करवा सकता हूँ। गवर्नर सिंध ने फलाही इदारे की हेल्थ यूनिट का इफ्तिताह किया। देखते हैं खुर्शीद रहमानी की रिपोर्ट में। और पीपल्स पार्टी के दरमियान लफ्जी गोलाबारी। गवर्नर सिंध कामरान खान टेसोरी ने सालिसी की पेशकश कर दी। गवर्नर सिंध कामरान खान टेसोरी ने गवर्नर हाउस में फलाही इदारे की हेल्थ वैन का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर इनका कहना था कि हमने गवर्नर हाउस के दरवाजे खोलकर अवामी खिदमत को साबित कर दिया। इन्होंने कहा कि PP और MQM की तकरार जारी रहती है, इसे खत्म कराने के लिए वो अपना किरदार अदा कर सकते हैं। मेरे लिए सभी सियासी जमातें बराबर हैं। मेरे पास अगर ये लोग आएंगे तो मैं ये किरदार अदा कर सकता हूँ कि दोनों भाइयों को साथ बिठा के कराची के लिए, सूबे के लिए, जहाँ ताजिर बिरादरी या बाकी लोग चाहते हैं कि हुकूमत जो है वो उनके साथ खड़ी हो, उनके दरमियान सालिसी का किरदार अदा करने के लिए मैं हाजिर हूँ। गवर्नर सिंध का ये भी कहना था कि गवर्नर हाउस में 50,000 बच्चे IT की तालीम हासिल कर रहे हैं। बच्चों को रोजगार भी मुहैया किया जा रहा है, जो इनकी खुद इंसारी की जानिब बड़ा कदम है। 50,000 बच्चे
گورنر ہاؤس میں IT کی مفت تعلیم حاصل کریں. پھر ہم نے گورنر ہاؤس سے 8.5-9 لاکھ راشن کے فری باکسز جو ایک مہینے کے لیے 5 لوگوں کی فیملی کا راشن ہے وہ آج تک جاری اور ساری ہے. اس موقع پر گورنر سندھ نے پاکستان کا نام روشن کرنے والے باڈی بلڈرز کو 10 لاکھ روپے کا چیک بھی پیش کیا. کیمرامین قمر آبدی کے ہمراہ خورشید رحمانی، سٹی 21. جنا ٹاؤن کونسل کی MC کو ہٹانے کی قرارداد پر میونسپل کمشنر کا موقف سامنے آ گیا. الہی بخش بھابن کہتے ہیں کہ چیئرمین جنا ٹاؤن قابل احترام ہیں، ہو سکتا ہے انہیں کسی نے مس گائیڈ کیا ہو. رپورٹ کریں گے رضوان احمد. میونسپل کمشنر جنا ٹاؤن کے خلاف قرارداد، الہی بخش کا موقف آ گیا. کونسل کی قرارداد کو غلط فہمی کا نتیجہ قرار دے دیا. میونسپل کمشنر جنا ٹاؤن الہی بخش نے کہا کہ پارکوں میں کمرشل سرگرمیاں جاری تھیں. عوامی شکایات پر کارروائی کے لیے ریجنل ڈائریکٹر کراچی کو خط لکھ کر مدد طلب کی تھی. مجھے جو ہے وہ کافی کمپلینز موصول ہوئیں اپنا سٹیزنز کی طرف سے، تو اس پہ جو ہے وہ جو ہم لوگوں نے انویسٹیگیشن کی. کچھ پارکس پہ کمرشل ایکٹیویٹیز چل رہی تھیں، پردہ پارک ہو گیا، PIB پارک ہو گیا، شاہین پارک ہو گیا. تو اس حوالے سے میں نے جو ہے وہ ریجنل ڈائریکٹر صاحب کو ایک لیٹر لکھ دیا تھا کہ انکروچ جو پارکس ہیں اس کے تجاوزات ہٹانے میں ہماری مدد کی جائے. اپنے خلاف کونسل کی قرارداد منظوری کو میونسپل کمشنر الہی بخش نے کسی غلط فہمی کا نتیجہ قرار دے دیا. نہیں، ایسے نہیں ہے، میں ایک گورنمنٹ آفیسر ہوں، میں اپنا کام کر رہا تھا، میرا کسی کے ساتھ کوئی وہ پرسنل نہیں ہے. اور انہوں نے تو مجھے نااہل کہا، حالانکہ 15 مہینے میں جب میں نے پارکس تھے ان کے پارکس کو بیوٹیفیکیشن میں نے ان کی مدد کی. اس کے علاوہ پیور بلاکس کے کام تھے، ونچنگ مشینز تھیں، پنجاب سے جو ہے وہ گاربیج لفٹرز کے جو ہیں وہ رکشاز منگائے گئے، لائٹس پرچیز کر کے دیں، تو انہوں نے مجھے گلے بھی لگایا. میونسپل کمشنر جنا ٹاؤن الہی بخش نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ وہ قانون کی پاسداری کے لیے کوششیں جاری رکھیں گے. کیمرامین عمران کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21. وزیر توانائی سندھ ناصر شاہ سے جرمن کے وفد کی ملاقات. وفد کا انرجی سیکٹر میں سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی کا اظہار. ناصر حسین شاہ نے کہا کہ 350 میگا واٹ کا سولر ونڈ ہائبرڈ منصوبہ دنیا کا دوسرا بڑا منصوبہ ہوگا. وزیر توانائی سندھ ناصر شاہ سے جرمن کے وفد کی ملاقات ہوئی. وفد میں ڈائمر سارسٹوفر نے شرکت کی. وفد کا انرجی سیکٹر میں سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی کا اظہار. وزیر توانائی ناصر حسین شاہ نے کہا کہ 350 میگا واٹ کا سولر ونڈ ہائبرڈ منصوبہ دنیا کا دوسرا بڑا منصوبہ ہوگا. وزیر توانائی نے وفد کو انرجی سیکٹر کے مختلف منصوبوں کے حوالے سے تفصیلی آگاہ کیا. بتایا کہ صوبہ سندھ سولر اینڈ ونڈ انرجی کے وسائل سے مالا مال صوبہ ہے. ناصر شاہ کا کہنا تھا کہ ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کار سندھ کے انرجی سیکٹر میں منافع بخش سرمایہ کاری کرنے میں خصوصی دلچسپی لے رہے ہیں. کاروباری دنیا سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ کاروباری ہفتے کے آخری روز پاکستان سٹاک ایکسچینج میں مثبت اختتام ہوا. 100 انڈیکس 1000 سے زائد پوائنٹس کے اضافے سے بند ہوا ہے. رپورٹ کریں گے ایاز رانا. اوور پریشر ختم، سرمایہ کاری میں نئی جان آ گئی. بینکنگ سیکٹر کے مثبت نتائج نے اسٹاک ایکسچینج میں رنگ. پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں رول اوور کے پریشر میں کمی آتے ہی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہو گیا. اسٹاک ماہر شہریار بٹ کہتے ہیں کہ مارکیٹ میں بینکوں کی جانب سے بہتر نتائج کے باعث سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوا. امریکی وفد کی آمد کے باعث مارکیٹ میں دوبارہ تیزی دیکھی جا رہی ہے. دیکھیں اوور آل ہم جب بات کرتے ہیں پاکستان اسٹاک مارکیٹ کا اوور آل ٹرینڈ پازیٹیو سائڈ پہ ہی ہم ہمیشہ سے بات کرتے ہیں کیونکہ مارکیٹ کی ویلیویشن بہت زیادہ کم ہے. وقتی مندی سے گھبرانا نہیں چاہیے. ہفتے کے آغاز میں ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ میں رول اوور کا پریشر تھا، پھر آئل سیکٹر میں کچھ کمپنیز کے رزلٹ اتنے اچھے نہیں آئے، جس کے بعد مارکیٹ میں سیلنگ پریشر ہے. 3 دن میں 3000 پوائنٹ نکل گئے، لیکن بہت جلدی مارکیٹ نے پل بیک کیا. ریکوریز کی بنیادی طور پہ اس کی 2 بڑی وجوہات ہیں. ایک تو US کانوے نے جو پاکستان کا وزٹ کیا، سینٹیمنٹ لوگوں کے چینج ہوئے. امریکہ پاکستان تعلقات کے بارے میں جو تحفظات تھے وہ دور ہوئے. اسٹاک مارکیٹ میں آج کاروبار کے دوران 454 کمپنیوں کے 54 کروڑ شیئرز کا کاروبار ہوا، جن کی مالیت 27 ارب 97 کروڑ سے زائد رہی. 234 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ اور 164 کمپنیوں میں کمی ریکارڈ کی گئی. کیمرامین رانا جانب کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ مسلم ممالک میں سیاحت کو فروغ دینے کے لیے پائیدار سیاحتی فورم کا انعقاد. بزنس کمیونٹی اور بین الاقوامی سفارتی وفود کی فورم میں شرکت. سابق صدر FPCCI زبیر طفیل کہتے ہیں کہ مسلم ملکوں کے لوگ امریکہ، یورپ جانے کی بجائے اسلامی ملکوں میں جائیں. ترکی اور ملیشیا میں سینکڑوں سیاح دنیا بھر سے آتے ہیں. اسلامی ممالک آپس میں ایک دوسرے کی سیاحت کو فروغ دیں. کاوش میمن کی رپورٹ دیکھیے.
मईशत के फ़रोग देने के लिए इस्लामी ममालिक के दरमियान सयाहत का फ़रोग। कराची में 2 रोज़ा पायदार सयाहत फोरम का इनेकाद। इस्लामी ममालिक के सफारतकारों और बिजनेस कम्युनिटी ने शिरकत की। साबिक सदर FPCCI ज़ुबैर तुफ़ैल कहते हैं कि मुस्लिम ममालिक के लोग अमरीका यूरोप जाने के बजाय इस्लामी ममालिक जाएं। तुर्की और मलेशिया में सैकड़ों सयाह दुनिया भर से आते हैं। इस्लामी ममालिक आपस में एक दूसरे की सयाहत को फ़रोग दें। ये इस्लामिक टूरिज़म तो मैं एग्जैक्टली नहीं कहूँगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो भी मुसलमान ममालिक हैं वो आपस में एक दूसरे के मुल्कों में टूरिज़म करें, बजाय इसके कि अमेरिका जाएं या यूरोप जाएं। हमें चाहिए कि अपने पैसे जो हैं वो ब्रादर मुस्लिम मुल्कों के अंदर खर्च करें ताकि उनकी इकॉनमी भी चले। और हमारे इस्लामिक मुल्कों में बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जहाँ टूरिज़म के लिए बेहतरीन जगहें भी हैं, प्लस उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है। डायरेक्टर इंटरनेशनल रिलेशंस इस्लामिक चैम्बर आलिया जाफर बोली, अक्सर औकात मौका ना मिलने की वजह से लोग क्राइम की तरफ जाते हैं, जबकि पाकिस्तान की सयाहती मुकामात पर सयाह आएंगे, रेस्टोरेंट्स और दीगर कारोबार को फ़रोग मिलेगा तो फिर वहाँ अमन व अमान की सूरत हाल भी बेहतर हो जाएगी। ये जो आज हमारे जो 2 दिन का इवेंट हुआ है, इसका एक तो ये हर साल होएगा, तो इसका मकसद ये है कि कुछ जो सस्टेनेबल टूरिज़म, हर सेक्टर को सस्टेनेबिलिटी की तरफ जाना है, तो सस्टेनेबल टूरिज़म के जितने भी लोग हैं वो बातें करें हाई प्रायोरिटी एरियाज़ में एंड सॉल्यूशंस रेकमेंड करें, स्पेशली प्राइवेट सेक्टर की तरफ से रेकमेंडेशंस आएँ कि उनको क्या चीज़ की ज़रूरत है। शुरा ने इस बात पर जोर दिया कि सयाहत की तरक्की की राह पर गामजन करते हुए माहौलियाती तवाज़ुन को बरकरार रखना ज़रूरी है। कैमरामैन दानियाल के साथ काविश मेमन, सिटी 21। कराची की तामीर और तरक्की के लिए भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो के अदवार में फ्रांस के साथ पाकिस्तान के बेहतर ताल्लुकात रहे हैं। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की फ्रांस के कौंसल जनरल से मुलाकात में कहना था कि पाकिस्तान की तहजीब और सकाफत को फ्रांस में उजागर किया जा सकता है। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने फ्रांस के काउंसिल जनरल से मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मेयर कराची ने फ्रांस के काउंसिल जनरल को कराची में सरमायाकारी की दावत भी दी। काउंसिल जनरल फ्रांस का कहना है कि कराची के हालात को बेहतर होता देख रहे हैं। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कराची बोट क्लब में 17वीं इंटर स्कूल रोइंग रेगाटा चैंपियनशिप जारी है। स्कूल के तलबा कश्ती रानी में जीत के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद हमाद। तेज हवा और समंदर की ठाटे मारती लहरें रास्ता रोक रही हैं, लेकिन कश्ती रानी में जीत के लिए तलबा इनका सख्त मुकाबला कर रहे हैं। कराची बोट क्लब में 17वीं इंटर स्कूल रोइंग रिगाटा चैंपियनशिप जारी है, जिसमें लड़के और लड़कियां जीत के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। मुकाबलों में हिस्सा लेने वाले तलबा व तलबात कहते हैं कि ये मुकाबले देखने में तो दिलचस्प हैं, लेकिन हकीकत में ये बहुत मुश्किल है। पहले जब मैंने शुरू किया था तो बहुत मुश्किल था, क्योंकि मैं ऐसा कुछ स्पोर्ट कभी किया नहीं है ज़िंदगी में पहले, लेकिन फिर प्रैक्टिस के साथ कुछ महीने गए और फिर बेहतर हुई मैं, फिर आसान हो गया था। तो मैंने सिंगल में जीता है गोल्ड। बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि बहुत महीनों की ट्रेनिंग के बाद हम ये जीतते हैं। 3 महीनों का कैंप लगता है हमारा स्कूल के साथ, हमारे कोचेस, हमारे टीममेट्स बहुत मेहनत करके फिर ही हमारे गोल्ड लगते हैं, तो बहुत अच्छी फीलिंग है। समंदर की लहरों में कश्ती दौड़ाने वाले रोइड्स का कहना था कि इस खेल में टेक्निक और प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत है। ये ISR जो है बहुत मज़ेदार इवेंट है, बहुत कम्पिटिटिव है। इस पर हम पूरी साल ट्रेनिंग करते हैं, सीडर कॉलेज से स्पेशली हम इंडोर आउटडोर दोनों करते हैं, और जब दूसरे कंट्री से कम्पिटिटर्स आते हैं तो उनके लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। हमारे अभी आज तो सिर्फ प्री रेसेस हुए हैं, संडे को फाइनल्स हो गए, इंशाल्लाह तब पता चलेगा कि कैसा रिजल्ट कैसा आएगा। अभी तक तो अच्छा जा रहा है, गोल्ड सिल्वर, अभी इंडोर भी हुआ था उसमें भी हम गोल्ड लेकर आए थे, तो हम बहुत खुश हैं उसके बारे में।
طلبہ و طالبات روئنگ مقابلوں کو خوب انجوائے کر رہے ہیں، جنہوں نے بین الاقوامی مقابلوں میں بھی ملک کا نام روشن کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ سمندر کی لہروں میں روئنگ مقابلوں میں حصہ لینے والے طلبہ و طالبات کا کہنا ہے بین الاقوامی سطح پر بھی ملک کا نام اسی طرح روشن کریں گے۔ کیمرہ مین اجلان چیپا کے ساتھ محمد احمد، سٹی 21۔ اور ڈی ایچ اے ارلی لرننگ سینٹر کی جانب سے سالانہ سپورٹس ڈے کا انعقاد کیا گیا۔ بچوں کی جانب سے صحت مند سرگرمیوں میں حصہ بھی لیا گیا اور ٹیم ورک کا پیغام بھی دیا گیا۔ تفصیلات میر کیریو کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ یہ ارلی لرننگ سینٹر کا سپورٹس ڈے، بچوں نے مختلف کھیلوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ پرنسپل شمع چودھری کہتی ہیں بچوں کو مختلف سرگرمیوں کے ذریعے ٹیم ورک کی تربیت دی جاتی ہے۔ This is the 17th annual sports day being held at our school, and mashallah each and every child, the main aspect and the platform is all about teamwork, is all about team spirit and synergy. بچوں کے والدین نے اسکول کے اقدامات کو سراہتے ہوئے کہا کہ ارلی لرننگ سینٹر کی جانب سے اچھا کام کیا جا رہا ہے، بچوں کو اچھی تربیت دی جاتی ہے۔ وی آر پراؤڈ پیرنٹس کے بہت ایک تو اچھا اسکول ہے، اسپیشلی اسپورٹس کے حوالے سے ٹائیکوانڈو ہوتی ہے، بچوں کی فزیکل ایکٹیویٹی ہے، یہاں پہ سوئمنگ پول ہے، تو بچے ماشاءاللہ بہت فزیکل فٹ ہیں، ایکٹیو ہیں، کانفیڈنٹ ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج اسپورٹس ڈے ہے اور بہت اچھا ہے، سب بچے بہت محنت کر رہے ہیں اور اسکول کی ہر چیز ماشاءاللہ سے بہت اچھی ہے، ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز، اسٹڈی وائز بچے بہت محنت کرتے ہیں۔ بچوں نے بنی ریس، بیلنسنگ آرٹ، سیک ریس سمیت مختلف مقابلوں اور کھیلوں میں حصہ لیا۔ کیمرہ مین عمران کے ساتھ میر کیریو، سٹی 21۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔